नवाज शरीफ की बेटी है, अल्लाह ताला के फजलो करम से कैद से डरती नहीं है, डेथ सेल के अंदर रह के आई है अकेली। जितनी कुर्बानियां देनी थी दे चुकी, अब कुर्बानियां देने का नहीं, अब हिसाब लेने का वक्त आ गया है। मरियम नैब जरूर आएगी, फिक्र ना करो, मेरे साथ नैब चलकर बता दो, जुल्म बर्दाश्त नहीं करेंगे। मरियम नवाज की धमकियां, कहा नैब को बयानात जांचने का ठेका किसने दिया। मरियम डरती नहीं, डेथ सेल में अकेली रहकर आई है। इज्जत और मौत नैब के हाथ में है, ना इमरान खान के। हमारे लीडर को कोई गाली देगा, जूता मारेगा तो मुंह तोड़ देंगे। कुर्बानियां बहुत दे चुके, अब हिसाब लेने का वक्त आ गया। ये समझते हैं मरियम को काबू कर लो तो शायद हुकूमत मुखालिफ तहरीक में कमी आ जाएगी। कारकुनों को उकसाने की कोशिश, कहा 26 मार्च को सब नैब साथ चलो। मौलाना भी मरियम के हमनवा, नैब पेशी पर मरियम के साथ पीडीएम रहनुमा और लाखों कारकुन होंगे। मौलाना फजलुर रहमान का मुजाहमत का इशारा। 26 मार्च को तलबी की जो वजह बताई गई उससे नैब बेनकाब हो गया। साबित हो गया नैब कठपुतली इदारा है। जाती उमरा में मुलाकात के बाद मीडिया से गुफ्तगू में कहा पीडीएम मुत्तहिद है, पीपल्स पार्टी से कहेंगे कि 9 जमातों की राय पर गौर करे। नून लीग की पाकिस्तान डेमोक्रेट मूवमेंट की असरनो तश्कील की तजवीज़। मरियम नवाज और मौलाना फजलुर रहमान की मुलाकात की अंदरूनी कहानी सामने आ गई। ज़राए के मुताबिक मरियम नवाज ने कहा नून लीग और जेयूआई तहरीक चला सकती है तो वक्त क्यों ज़ाया करें, बात बात पर रूठना और मुतालिबात रखने का क्या मतलब है। ऐसा लगता है पीटीएम से बाहर निकलने के बहाने तलाश किए जा रहे हैं। मौलाना आप तहरीक की नई हिकमत अमली बनाएं। मौलाना फजलुर रहमान ने कहा पीपल्स पार्टी ने वक्त मांगा है, उम्मीद है इस्तीफों पर राज़ी हो जाएगी। जवाब न आने पर ईद के बाद पीपल्स पार्टी के बगैर हिकमत अमली बनाने पर इत्तफाक। रेंटल मार्च को तयशुदा मालियाती उमूर की वजह से यकसर खत्म नहीं किया जा सकता। 1.25 अरब रुपए की पहली किस्त की वसूली के लिए बिल मुशाफा मुलाकात नागुज़ीर थी। हाफिज हुसैन अहमद कहते हैं बिलावल और हमजा के साथ उन दोनों के अब्बू नवाज शरीफ और मौलाना के बयानिए के ताबूत में आखिरी खील ठोक देंगे। मौलाना फजलुर रहमान ने पार्टी को जाती और खानदानी मफादात समेत चोरों की वकालत के लिए बेदरेग इस्तेमाल किया है। मौलाना साहब ऐसे इत्तेहाद की सदारत कर रहे हैं जो कि अब रहा नहीं। अब वो खुद उन्होंने मान लिया है कि हुकूमत को गिराना हमारा अब हदफ नहीं है। मौलाना एक ऐसे इत्तेहाद की सदारत कर रहे हैं जिसका वजूद नहीं। नाब पेशी पर पूरी पीटीएम को मरियम नवाज के साथ ले जाने की धमकियां दी जा रही हैं। सेनेटर शिबली फराज के जवाबी वार, कहा नाब में पेशी का डर क्यों है, जाकर रसीदें दें या प्ली बारगेन कर लें। मौलाना कौम को गुमराह ना करें, वबा के दौरान बयानबाजी करके कोरोना से मुतालिक कंफ्यूजन फैला रहे हैं। वजीर आजम और खातून अव्वल के लिए पूरी कौम दुआगो है। वफाकी काबीना को कोरोना वैक्सीन की कीमत की समरी इरसाल। रूसी वैक्सीन की 2 खुराकों की कीमत 8,449 रुपए मुकर्रर करने की सिफारिश। वजारत सेहत की चीनी वैक्सीन की कीमत 4,225 रुपए मुकर्रर करने की सिफारिश। जराए ने बताया 2 फार्मा कंपनीज रूस और चीन से कोरोना वैक्सीन दरामद कर रही हैं। चीनी कंपनी की बनाई गई कोरोना वैक्सीन 1 डोज पर मुश्तमिल है। निजी सेक्टर की दरामद करदा वैक्सीन की कीमत का तयन ड्रेप ने किया है। कोरोना में मुब्तला वजीर आजम इमरान खान का नए ख्वाहिशात पर अवाम से इजहार तशक्कुर, कारंटीना से मुख्तसर पैगाम जारी कर दिया। मुआवने खुसूसी डॉक्टर शहबाज गिल कहते हैं वजीर आजम और खातून अव्वल बेहतर हैं, उन्हें कोरोना की मामूली अलामात हैं। वजीर आजम दफ्तरी काम मामूल के मुताबिक वीडियो कॉन्फ्रेंस पर करेंगे। चौधरी शुजात और परवेज इलाही का इमरान खान के लिए नए ख्वाहिशात का इजहार। बुजुर्ग शहरियों की वैक्सीनेशन आज से दोबारा शुरू होगी। सभी पर रहमत हो रहा है, लोग मास्क का इस्तेमाल कर रहे हैं या नहीं? हाँ जी कर रहे जी। आप नहीं कर रहे? और मैं उन्हें लाया, मैं ना उससे खाना खाता है, मास्क चेंज पाया मेरी जेब में। मैं अभी वैसे ना आपको देखा नहीं, मैं पहले सोच रहा था कि मैं लगा लूं। ये रखा हुआ जेब में। आवाज लगाते हैं ना, फिर इससे आवाज नहीं लगती। कोरोना वायरस की तीसरी लहर, सूरत हाल तशवीशनाक होने लगी।
لاہور کے بازاروں میں کورونا SOPs کی دھجیاں اڑا دی گئیں۔ اچرا بازار میں دکانوں پر خواتین اور بچوں کا رش، ماسک پہنا، نہ سماجی فاصلے کا خیال۔ حکومت کا ہفتے اور اتوار کو کاروبار مکمل طور پر بند رکھنے کا حکم۔ اسلام آباد کے متاثرہ علاقوں میں سمارٹ لاک ڈاؤن، تجارتی سرگرمیاں بھی محدود۔ کورونا کیسز میں اضافہ، تعلیمی ادارے بند ہوں گے یا نہیں؟ 24 مارچ کو NCOC میں صوبائی وزراء کے اجلاس میں فیصلہ ہوگا۔ وفاقی وزیر تعلیم شفقت محمود کا ٹویٹ، کہا اجلاس میں صحت تعلیم کے صوبائی وزراء شرکت کریں گے۔ تعلیمی اداروں کی بندش کا فیصلہ کیا جائے گا۔ طلبہ، اساتذہ اور تدریسی عملے کی صحت کا خیال اولین ترجیح ہے۔ جعلی راجکماری مولانا کے کندھے پہ سر رکھ کے آہیں اور سسکیاں بھرنے جا رہی ہے۔ جو ایٹم بم بلاول بھٹو صاحب نے حکومت پہ چلانا تھا، مولانا فضل الرحمان پہ چل گیا۔ جعلی راجکماری مولانا کے کندھے پر سر رکھ کر آہیں سسکیاں لے رہی ہے۔ سندھ میں ہچکولے کھاتی کشتی کو بچانے کے لیے زرداری نے PDM سے چھلانگ لگائی۔ فردوس عاشق آوان کہتی ہیں جو ایٹم بم وفاقی حکومت پر چلنا تھا وہ مولانا اور PDM پر چل گیا۔ شبلی فراز اور فردوس عاشق نے جناح ہسپتال کراچی میں حلیم عادل شیخ کی عیادت کی۔ کہا سندھ میں اپوزیشن لیڈر بے بنیاد مقدمات پر قید میں ہیں۔ وفاقی حکومت کا مشترکہ مفادات کونسل کا اجلاس بلانے کا فیصلہ، چاروں وزراء اعلیٰ شریک ہوں گے۔ مردم شماری کے نتائج جاری کرنے کا نوٹیفیکیشن متوقع۔ اجلاس رواں ماہ کے آخری ہفتے یا اپریل کے پہلے ہفتے میں ہوگا۔ مستقل سیکریٹریٹ کا جائزہ، نیپرا کی سالانہ رپورٹ پیش کی جائے گی۔ میں اور آپ ایک ہی شخص عمران خان کے ساتھ ہیں، طریقے میں فرق ہو سکتا ہے۔ FBR اس لیے چھوڑا کہ باہر رہ کر بہتر کام کر سکتا ہوں اور کر رہا ہوں۔ شبر زیدی کا فواد چودھری کو جواب، کہا آئین معاشی کمزوریاں پیدا کر رہا ہے۔ NFC بغیر PFC کے مذاق ہے۔ زرعی انکم ٹیکس صوبائی نہیں ہو سکتا۔ ٹیکس بل کو سینٹ میں نہیں لے جایا جا سکتا۔ بجلی، پانی اور معدنیات کی تقسیم کا نظام ہی نہیں۔ پیپلز پارٹی اور جماعت اسلامی کی قیادت کے درمیان رابطے، بلاول بھٹو آج جماعت اسلامی کے مرکز منصورہ کا دورہ کریں گے۔ بلاول جماعت اسلامی کو حکومت کے خلاف موقف اختیار کرنے کی دعوت دیں گے۔ امیر جماعت اسلامی سراج اللہ کہتے ہیں PTI کو 500 سال بھی مل جائیں تو یہ تبدیلی نہیں لا سکتے۔ پرانے مستریوں سے نئے پاکستان کی تعمیر ممکن نہیں۔ پاک فوج نے انٹرنیشنل ایڈونچر کمپٹیشن میں گولڈ میڈل حاصل کر لیا۔ ISPR نے بتایا نیپال میں منعقد ہونے والے مقابلوں میں جسمانی آزمائش، ریس، سائیکلنگ، کشتی بانی شامل تھے۔ بین الاقوامی مقابلوں میں 20 ٹیموں نے حصہ لیا۔ پاک فوج کی ٹیم پہلی بار شریک ہوئی۔ پنجاب میں سرکاری اراضی پر قابض لینڈ مافیا کے خلاف گرینڈ آپریشن جاری۔ وزیر اعلیٰ پنجاب سردار عثمان وزار کہتے ہیں 438 ارب روپے مالیت کی 146 ایکڑ زمین واگزار کرا لی گئی۔ 2.5 سال میں جو کام کیے وہ سابق حکمران 30 برس میں بھی نہ کر سکے۔ مراد سعید اور شہزاد اکبر کی بزدار انتظامیہ کو مبارکباد۔ جاپانی ٹیکنالوجی میں آخری میں تحت گورنر ہاؤس کراچی میں اربن فارسٹنگ کا آغاز۔ گورنر سندھ کہتے ہیں ماسی میں شہر کو کنکریٹ کے جنگل میں بدلا گیا، ہم سبزے میں بدلیں گے۔ جنگل اگانے کے لیے سندھ حکومت سے ملیر اور لیاری ندی کے اطراف جگہ مانگی گئی۔ ملزم نے کنفیس بھی کر لیا ہے کہ اس نے معصوم بچوں کی زندگی لی۔ بچی نے بھی اشاروں سے ہمیں بتایا کہ ہی واز دی ون، جو کہ اس نے اپنے گلے پہ ایک نشان بھی بنایا کہ اس طرح اس نے مجھے کیا ہے۔ کوئٹہ میں 3 بچوں کے قتل کا الزام، ٹیکسی ڈرائیور گرفتار، اعتراف جرم بھی کر لیا۔ پولیس حکام کے مطابق اقبال گھر والوں کو پیک اینڈ ڈراپ دیتا تھا، بچوں کے ساتھ ان کے والدین کو بھی مارنا چاہتا تھا۔ زخمی بچی کی نشاندہی سے قاتل کی گرفتاری میں مدد ملی۔ متحدہ عرب امارات کی کابینہ نے نئے ریموٹ ورک ویزا پالیسی کی منظوری دے دی۔ متحدہ عرب امارات کے وزیر اعظم اور دبئی کے حکمران شیخ محمد نے ٹویٹ میں بتایا UAE آنے والے تمام قومیتوں کے لیے سیاحتی ویزے کی ملٹیپل انٹری کی منظوری دے دی گئی۔
विफाकी दारुल हुकूमत में रिमझिम वक्फे वक्फे से बारिश। इस्लामाबाद का मौसम सुहाना, छुट्टी का लुत्फ दुफाला। पंजाब, खैबर पख्तूनख्वा, बलूचिस्तान के मुख्तलिफ इलाकों में कहीं हल्की और कहीं तेज बारिश। मौसम खुशगवार हो गया। सिंध के मुख्तलिफ शहरों में बारिश और तेज आंधी। PTM ने अलर्ट जारी कर दिया। नई दिल्ली में पाक भारत आबी तनाज़ात पर मुज़ाकरात। पाकिस्तानी वफ्द आज भारत रवाना होगा। इंडस वाटर कमिश्नर का कहना है पाकिस्तान मुतनाज़ा आबी मंसूबों पर एतराज़ात उठाएगा। भारत से सैलाब, मानसून, बारिशों की पेशगी, डाटा शेयरिंग पर भी बात होगी। पाकिस्तान समेत दुनिया भर में आज पानी का दिन मनाया जाएगा। माहिरीन के मुताबिक क्लाइमेट चेंज पानी की किल्लत की वजह बन रहा है। पाकिस्तान इन 17 ममालिक में शामिल है जो पानी की किल्लत का शिकार हैं। पाकिस्तान में 85% आबादी पीने के साफ पानी से भी महरूम है। सिंध म्यूजियम हैदराबाद में छठा सिंध लिटरेचर फेस्टिवल जारी। 2 रोजा मेले में सकाफती रंग भी नुमाया। रंगारंग तकरीबात में शायकीन की दिलचस्पी। दौरे जनूबी अफ्रीका और जिम्बाब्वे के लिए कौमी स्क्वाड की तीसरी कोरोना टेस्टिंग मुकम्मल। खिलाड़ियों, स्पोर्ट्स स्टाफ समेत 34 अरकान के सैंपल लिए गए। रिपोर्ट आ जाएगी। कौमी स्क्वाड की चौथी कोरोना टेस्टिंग 24 मार्च को होगी। और कराची एक्सपो सेंटर में 3 रोजा कैटल शो का आगाज। मुख्तलिफ अक़साम के जानवर, परिंदे, डेयरी फार्मिंग नुमाइश में तवज्जो का मरकज बने हुए हैं। कैटल शो का इख्तिताम 23 मार्च को होगा। Instead of saving up for a new toy or a trip to Disney World, a 7-year-old بدلاً من توفير لعبة جديدة 来自阿拉巴马州的一名7岁女孩没有花 एक नए खिलौने या डिज्नी वर्ल्ड की यात्रा के लिए बचत करने के बजाय अल्बामा Anstatt für ein neues Spielzeug oder eine Reise nach Disney World zu sparen, hat Anstatt für un neus Spielzeug oder eine Reise nach Disney World zu sparen